कायनात सब कुछ है। एक छोटे ज़रे से लेके कायनात में मौजूद हर चीज़ कायनात का हिस्सा है। ये ख्याल कि कायनात अचानक पैदा हुई वो लामहदूद नहीं है। 20वीं सदी के वस्त तक ज़्यादातर साइंसदान कायनात को लामहदूद और बेउम्र समझते थे, जब तक आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी ने हमें ग्रेविटी की बेहतरीन तफहीम फराहम की और एडविन हबल ने दरियाफ्त किया कि गैलेक्सीज किस तरह एक दूसरे से दूर जा रही हैं। और 1969 में इत्तफाकी तौर पर माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशंस डिस्कवर हुई। इब्तदाई कायनात के आसार और दीगर मुशाहिदाती शवाहिद के साथ साइंस ने बिग बैंग के नज़रिए को कबूल किया। इसके बाद हबल टेलीस्कोप जैसी बेहतरीन टेक्नोलॉजी ने हमें बिग बैंग और कायनात के स्ट्रक्चर की एक बेहतरीन तस्वीर फराहम की। हालिया मुशाहिदात से ये भी मालूम होता है कि कायनात का फैलाव पहले से ज़्यादा तेज़ हो रहा है। लेकिन ये बिग बैंग काम कैसे करता है और कुछ ना होने से कैसे सब कुछ हो गया? आएं और दरियाफ्त करें कि हम क्या कुछ जानते हैं। 1380 करोड़ साल पहले जब इस सब की शुरुआत हुई तो उस वक्त दर्जा हरारत इतना ज़्यादा था कि हम उसे आज तस्वूर भी नहीं कर सकते। इस घने गर्म माहौल में तवानाई अपने आप को जाहिर करती है और इसकी मौजूदगी एक झलक से भी बहुत कम वक्त के लिए थी, जिसकी चमक से क्वार्क्स की जोड़ियाँ बनती चली गईं। शायद और चमक देने के बाद वो एक दूसरे को ही ख़त्म करना शुरू हो गईं। इन्होंने दूसरे मुख्तलिफ तारीखी क्वार्क्स ढूंढे ताकि मिलके नए क्वार्क्स पैदा कर सकें और फिर दोबारा कोई चमक नहीं हुई। मैटर और एनर्जी खाली थ्योरेटिकली ही बराबर नहीं थे, बल्कि वो इतने गर्म थे कि अमली तौर पर वो एक ही चीज़ थे। कायनात ने दोनों मैटर और एंटी मैटर पैदा किए और जब ये एक दूसरे के सामने आए तो एक दूसरे को ख़त्म करने लगे। ये एक मौत की जंग थी जो मैटर और एंटी मैटर के दरमियान थी। क्या आप जानते हैं, अगर वो एक दूसरे के साथ ना लड़ते और एक दूसरे के साथ रह लेते तो जिस कायनात में हम आज हैं यहाँ सिर्फ एनर्जी होती, ना गैलेक्सीज होती, ना सितारे होते और ना ही जिंदगी होती। लेकिन खुशकिस्मती के साथ 100 करोड़ एंटी मैटर के सामने 100 करोड़ एक मैटर पार्टिकल से, जिसकी वजह से हर हजूम में से एक एक पार्टिकल बचता चला गया, जो कि काफ़ी था इस पूरी कायनात के वजूद के लिए। और वो एक एक पार्टिकल ही था जिसकी वजह से आज सितारे, सैयारे, यहाँ तक कि कायनात में मौजूद छोटी से छोटी चीज़ वजूद में आई। अब तक कायनात एक ज़र्रे से भी छोटे साइज से शुरू हुई और अब ये हमारे सोलर सिस्टम से 8 गुना ज़्यादा फैल चुकी है, जिसकी वजह से दर्जा हरारत पहले से कम हो गया है, जो कि 18,000 अरब फ़ारेनहाइट था। हालांकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, लेकिन उस वक्त के लिहाज से ये बहुत कम था। अब क्वार्क्स की साइकिल वजूद में आई और वापस तवानाई में तब्दील हो गई और फिर अचानक से रुक गई। क्वार्क्स नए पार्टिकल्स पैदा करना शुरू हो गए, हाइड्रॉन जैसे कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स। क्वार्क्स के बहुत सारे मजमूए हैं जो कि हर तरह के हाइड्रॉन्स गिरा सकते हैं, लेकिन चंद ही मुस्तहकम रहे कुछ वक्त के लिए। आप सब अपने दिलों को थाम लें, क्योंकि अब तक जो कुछ भी आपने सुना ये सब कुछ 1 सेकंड में हुआ था। कायनात जो कि अब 100 करोड़ किलोमीटर तक फैल चुकी है, अब वो इतनी ठंडी हो चुकी है कि अब वो इजाज़त दे कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जोड़ के पहला एटॉमिक न्यूक्लियाई बनाए, हाइड्रोजन और हीलियम। ये भी पूरी तरह से एटम नहीं थे, क्योंकि अभी इलेक्ट्रॉन्स मौजूद ही नहीं थे। इस गर्म पैदाइशी कायनात में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स थे, लेकिन गर्मी और तवानाई इतनी थी कि इलेक्ट्रॉन्स बहुत तेज़ी से हलचल में थे, जिसकी वजह से वो बॉन्ड नहीं बना सक रहे थे
اور اگلے 3 لاکھ سال تک یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا۔ 3,80,000 سال بعد اب ہماری کائنات ہماری گلیکسی جتنی پھیل چکی تھی اور اس کا درجہ حرارت کروڑوں فahrenheit سے ہزاروں میں ہو چکا تھا، اور درجہ حرارت گرنے کی وجہ سے الیکٹرونز آہستہ ہونا شروع ہو گئے ہیں، ان کی ہلچل کم ہونے لگ گئی ہے، اور اب کائنات اپنا پہلا الیکٹران بنانے کے لیے تیار ہے۔ یہ ایک سیاہ ترین زمانہ تھا، کیونکہ اس وقت نہ کوئی ستارہ تھا اور نہ ہی کوئی روشنی تھی۔ لیکن روشنی کے ہونے کا کیا فائدہ، کیونکہ اس کو دیکھنے کے لیے کوئی انسانی آنکھ ہی زندہ نہیں تھی، ہر طرف دھواں تھا۔ لیکن پھر ایسا کیا ہوا جس نے اس دھوئیں کو بدل دیا؟ جس طرح کائنات پھیلتی چلی گئی، اس طرح درجہ حرارت بھی گرتا چلا گیا، اور پھر الیکٹرانز بھی آہستہ ہوتے چلے گئے، یہاں تک کہ پروٹونز نے الیکٹرانز کو اپنی طرف کھینچ لیا تاکہ مکمل ایٹم وجود میں آ سکے۔ یہ پہلی دفعہ تھا کہ مکمل ایٹم وجود میں آیا، اور پھر اس طرح ہائیڈروجن وجود میں آیا، اور پھر ہیلیم، اور پھر آہستہ آہستہ دھواں بھی کم ہونے لگ گیا، یہاں تک کہ فضا صاف ہو گئی۔ پھر فضا میں ہائیڈروجن گیس کے بادل بننا شروع ہو گئے، اور وہ کوئی معمولی بادل نہیں تھے بلکہ ہماری گیلیکسیز جتنے تھے۔ اور پھر ہوا یوں کہ گریوٹی کی وجہ سے وہ گھنے سے گھنے ہوتے چلے گئے، اور درجہ حرارت بڑھتا چلا گیا۔ لاکھوں سالوں تک ہائیڈروجن ایٹم جڑتے چلے گئے اور گرم ہوتے چلے گئے، اور پھر ایٹم فیوز ہونا شروع ہو گئے اور توانائی چھوڑنا شروع ہو گئے، اور پھر گیس کے بادل تیزی سے ساتھ جڑنا شروع ہو گئے، اور پھر پہلی دفعہ کائنات میں ستارہ چمکا، اور ستاروں کی پیدائش کا یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ سب تو وہ باتیں ہیں جن کے جواب ہمیں سائنس کے ذریعے مل گئے ہیں، لیکن جو بات انسان کو سوچنے پہ مجبور کرتی ہے وہ یہ ہے کہ اس سب کا آغاز کیا کس نے اور کیسے کیا، کیونکہ اس کا آغاز کہیں نہ کہیں سے تو ہوا تھا۔ یہ کائنات ایک ذرے سے بھی چھوٹے سائز سے شروع ہوئی اور انگنت طور پر پھیلتی چلی گئی، اور آج ہم سب نے جدید ٹیکنالوجی اور سائنسدانوں کی محنت کے بعد سمجھا اور یہ جانا کہ کائنات شروعات میں ایک دھوئیں کی شکل میں تھی، اور پھر اس میں کچھ ایسا ہوا کہ اس میں گریوٹی آ گئی، اور پھر وہ ڈینس ہوتی چلی گئی، اور کرتے کرتے ستارے وجود میں آئے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں 1400 سال پہلے اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اور پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا تو وہ دھواں تھا، تو اس نے اس سے اور زمین سے کہا کہ آؤ، چاہے خوشی سے آؤ یا نہ خوشی سے، تو انہوں نے کہا کہ ہم خوشی سے آتے ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اور بے شک وہی آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ فرماتا ہے، بھلا جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا وہ اس پہ قادر نہیں کہ وہ اس کو پھر سے ویسے ہی پیدا کر دے؟ کیوں نہیں؟ اور وہ تو بڑا پیدا کرنے والا ہے اور علم والا ہے۔ اس کی شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے فرما دیتا ہے کہ ہو جاؤ، اور وہ ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر! بے شک آج ٹیکنالوجی کے ذریعے اس جدید دور میں ہم اللہ تعالیٰ کی وہ سب نشانیاں دیکھ رہے ہیں، اسی لیے ہم کہتے ہیں غور کریں، کیونکہ غور کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔